बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। मैं हूं अब्दुल हनान चौधरी, BNN डिजिटल मीडिया टीवी से। शमाली लाहौर की सनत व तजारत मुल्क की मईशत में एक अहम किरदार अदा करती रही है और इसका बहुत इम्पोर्टेंट रोल है। और इस शमाली लाहौर की सनत व तजारत में आजकल क्या हो रहा है और यहाँ की सनत व तजारत की खिदमत किस तरह से हो रही है, मसाइल का तदारुक किस तरह से यहाँ की लीडरशिप कर रही है। आज हमारे साथ मौजूद हैं चेयरमैन शमाली लाहौर सनत व तजारत बोर्ड रमीज़ दीवान साहब, प्रेसिडेंट दरोगावाला इंडस्ट्री ओनर्स एसोसिएशन। आज हम उनसे ये जानने की कोशिश करेंगे इन तमाम तर इश्यूज़ और सूरत हाल से किस तरह से निपटा जा रहा है और कैसे सॉर्ट आउट हो रहे हैं मसाइल। चेयरमैन साहब, वक्त देने का बेहद शुक्रिया। शमाली लाहौर की सनत व तजारत है, आपको लीडर मान रही है, आप किस तरह से उनकी खिदमत कर रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया हनान, आप मेरे पास आए। बहुत शुक्रिया। आपने जो सवाल किया है, ये जो शुमाली लाहौर सनत व तजारत की क्या मसाइल हैं और कैसी यहाँ पे मामलात चल रहे हैं, तो मैं आपको ये बता दूँ, ये वाज़े करता चलूँ कि हमारे पास यहाँ पे तकरीबन 2500 से 3000 इंडस्ट्री, जिसके अंदर दरोगावाला इंडस्ट्री ओनर्स एसोसिएशन से तकरीबन कोई 2000 के करीब इंडस्ट्री है, जिसके अंदर हमारे पास बम्मा से और चुगियाँ से और महमूद बूटी से तकरीबन कोई 1000 के करीब इंडस्ट्री है। तो कम बेश 3000 के करीब ये इंडस्ट्री बन जाती है। मसाइल बहुत हैं और बहुत गंभीर हैं। हम हर फोरम के ऊपर इन मसाइलों को उठाते भी हैं और इन मसाइलों की निशानदही भी करते हैं और इदारों के पास भी जाते हैं। लेकिन मैं आपको ये बताऊं कि कोई खातिर खा मसाइल की तरफ अरबाब इख्तियार की तवज्जो नहीं है। मैं ये समझता हूं कि इस वक्त गवर्नमेंट को, इस वक्त अरबाब इख्तियार को बहुत सख्त ज़रूरत है इंडस्ट्री की तरफ। देखें, जो मैंने आपको ये 3000 गिनवाए हैं, इसके अंदर ना तो मैंने अभी सगियाँ का जिक्र किया है, ना फराया का जिक्र किया है, ना फ़िरोज़पुर रोड की बात कर रहा हूँ, ना मैंने इसके अंदर कतार बंद का जिक्र किया। मैं तो सिर्फ ये जो शुमाली पट्टी है इसकी बात कर रहा हूँ। तो मैं समझता हूँ कि गवर्नमेंट को बड़ी सख्त ज़रूरत है SME और कॉटेज की तरफ तवज्जो देने की, क्योंकि एम्प्लॉयमेंट और टैक्सेशन का सबसे बड़ा मंबा ये SME और कॉटेज सेक्टर ही है। चेयरमैन साहब, एक सनतकार पाकिस्तान में और इस शुमाली लाहौर में अरबों रुपए की इन्वेस्टमेंट करता है और सरकारी अमला और अफसर शाही आती है, इज़्ज़त नफ्स का भी जनाजा निकाल देती है और उसके बाद उस सनतकार को भी इस हद तक डिसहार्ट किया जाता है कि वो मजबूर हो जाता है कि वो एहतजाज के लिए सख्त गर्मी में बाहर आए। गुज़श्ता दिनों आपने एक बहुत बड़ा एहतजाज किया है, क्या मामलात थे, क्या मसाइल थे और उसे किस तरह सॉर्ट आउट किया जा रहा है? देखिए हनान, बात यह है, अभी तो हमने एहतजाज को बहुत बड़ा नहीं किया। अभी मैं ये वाज़े कर दूं कि हम एहतजाज को इससे बहुत बड़ा ले जाएंगे, 10 गुना बड़ा ले जाएंगे और करेंगे, अगर हमारी बातों को सीरियसली सही तरीके से टेकअप ना किया गया। देखें, बात यह है, ये मसूद टेक का मामला, ये जो जिसकी तरफ आप तवज्जो दिलवा रहे हैं, तो मैं वाज़े कर दूं कि वो चौथी जनरेशन है जिसको वो तैयार कर रहे हैं अपने बिजनेस के अंदर, और 4 जनरेशनों से वो इस मुल्क की खिदमत कर रहे हैं। मुझे तो, मैंने अपनी 20 साल हो गए जी मुझे भी कारोबार करते हुए, मेरे वालिद साहब को खैर से 40 साल हो गए हैं कारोबार करते हुए। मुझे ये चीज़ समझ नहीं आई और मैंने नहीं देखी, एक्सपीरियंस के अंदर अपने नहीं आई, कि जो ज़ाती डाला, ज़ाती गाड़ी गवर्नमेंट ने एक AC को अपने इस्तेमाल के लिए दी है, उसके अंदर बकरियों को भी ऐसे बंदा अपने डाले में, अपनी गाड़ी में नहीं फेंकता जिस तरीके से इंसानी जानों को फेंका गया। मुझे ये बताएं कि एक बंदा जो इतनी इन्वेस्टमेंट भी कर रहा है, इंडस्ट्री भी लगा रहा है, एम्प्लॉयमेंट भी जनरेट कर रहा है, आप उसको क्या दे रहे हैं? चलें, आप उसको कोई एमेनिटी दे रहे हैं या नहीं दे रहे, वो कम अज़ कम उसकी इज्जत तो करें। कम अज़ कम ये तो देखें कि वो, उसका क्या आलम होगा कि आपने उसको धक्के दिए हैं, उसकी 100-125 बंदों की लेबर है, उसके सामने उसे खींच कर ले गए हैं। को खुदारा कोई थोड़ा सा तो अपना किसी की इज्जत नफ्स का ध्यान करें। अगर हमारे साथ यही कुछ होना है तो फिर हम सब कुछ बंद कर कर इस मुल्क को छोड़ के चले जाते हैं। भाई, कारोबारी बरादरी है जिसके टैक्सेस से आप अपने मामलात को चला रहे हैं,
اس گورنمنٹ کو چلا رہے ہیں, امپلائمنٹ جنریٹ کر رہے ہیں. خدارا ہماری عزتوں کے آپ پاسبان ہیں, آپ ہماری عزتوں کے پروٹیکٹر ہیں. خدارا پروٹیکٹر بنے, خدا کا واسطہ ہے ہماری طرف کوئی خاص توجہ فرمائے. پاکستان میں اس وقت وزیر اعظم میاں شہباز شریف صاحب وہ بھی صنعت کار ہیں. اسحاق ڈار صاحب کا تعلق بھی بزنس اور انڈسٹری سے ہے. کیسر احمد شیخ صاحب کا تعلق بھی انڈسٹری سے ہے. اور اسی طرح جو دوسرے حکومت علی پرویز ملک صاحب ہیں وہ شمالی لاہور کو سمجھتے ہیں. تو صنعت کار کو تحفظ کس نے دینا ہے؟ یہ صنعت کار سارے تو حکومت میں بیٹھے ہیں. ہم تو یہی سوچ رہے تھے کہ جب یہ نون لیگ کی گورنمنٹ آئے گی تو صنعت کار کے لیے, تاجر کے لیے کوئی اچھا کوئی دوست فیصلے کریں گے. پر حالات تو یہ ہیں کہ آپ تاجروں کی طرف جائیں تو پیرا کا ایک بم آپ نے پھینک دیا ہے, ایل ڈی اے کا بم آپ نے ایک پھینک دیا ہے. صنعت کی طرف آئیں تو ایل ڈی اور روڈا کا ایک بم آپ نے پھینک دیا ہے. آپ نے ایک 10,000 انڈسٹری کی لسٹ تیار کر لی کہ ان کو اٹھا کے باہر پھینکنا ہے. اچھا ان کو باہر نکال دیں, ہم بھی جانے کو تیار ہیں, پر جائیں کہاں پہ؟ کوئی جگہ تو دیں, کوئی ایس سی زی بنائیں, کوئی اپنا کاٹیج اور ایس ایم ای کے لیے کچھ بنائیں, کچھ کریں. ہم تو تیار ہیں, لیکن یہ کون سا طریقہ ہے کہ آپ ایک نوٹس دیں کہ 60 دنوں کے اندر اٹھاؤ اور بھاگ جاؤ؟ یہ کوئی فیکٹری کے نیچے کوئی ٹائر لگے ہوئے ہیں کہ ان کو, یا اس کے ساتھ کوئی انجن لگا ہوا ہے, اس کو سٹارٹ کریں اور لے جائیں. وہ سر بندوں نے دو دہائیاں لگا کے ایک اینٹ جوڑ کر انڈسٹری لگائی ہے. جو ایس ایم ای کاٹیج سیکٹر ہوتا ہے نا سر, یہ بڑی مشکل سے لوگ اپنے ایک اینٹ جوڑ کر فیکٹریاں لگاتے ہیں اور پھر یہ ایک ادارہ بنتا ہے. یہ ایسے نہیں ہے, یہ لگی 20 سال کے اندر ہے تو جائیں گے بھی 20 سال کے اندر ہی نا, 60 دنوں میں تو نہیں جا سکتی. مجھے تو سمجھ نہیں آ رہی کہ گورنمنٹ کو یہ بتا کس نے دیا. پھر آپ کی معیشت اس وقت اس مسئلے کا وہ وزن اٹھا سکتی ہے؟ نہیں اٹھا سکتی. آپ کے پاس اس وقت تیل خریدنے کے لالے پڑے ہوئے ہیں, آپ یہ کیا کرنے لگے ہیں؟ اور خدارا کوئی دھیان کریں, کوئی ہمارے اس کاروباری جو طبقہ ہے اس کی طرف توجہ کریں. لے دے کے پاکستان کے پاس اب کاروباری طبقہ ہی ہے جو اس ملک کی اکانومی کو, اس کی صنعت کو, اس کی تجارت کو چلا سکتا ہے, اور کچھ نہیں ہے. خدارا کچھ تھوڑا سا توجہ کریں. ہمیں یہ کون سے کام پہ آپ نے لگا دیا ہے؟ ہم اس وقت فیکٹریاں کھلوانے اور بند کرنے, فیکٹری بند ہو رہی ہے, کھل رہی ہے, اے سی صاحب آ رہے ہیں, مار رہے ہیں, جا رہے ہیں, کبھی پولیس کی باری ہے, کبھی روڈا کی باری ہے, کبھی لوکل گورنمنٹ کی باری ہے, کبھی سول ڈیفنس کی باری ہے. ہم یہی کام کرتے رہیں یا پروڈکٹیوٹی کی طرف بھی ہماری کو توجہ دیں گے؟ دنیا کے اندر سب سے مہنگی بجلی آپ دے رہے ہیں, سب سے زیادہ ٹیکس آپ نے لگایا ہوا ہے, 63%. چودھری صاحب جی 63% ٹیکس دے رہے ہیں سر ہم, اور پھر بھی ہمیں یہ تحفے دے رہے ہیں ہم. اور اگر ہم کسی طریقے سے اپنے چکے کو اپنے ملک کے ساتھ محبت کے جذبے کی وجہ سے یہاں پہ بیٹھے ہوئے جہاد کر رہے ہیں, انڈسٹری چلا رہے ہیں, تو آپ ہمیں یہ تحفہ دے رہے ہیں کہ آپ کی عزتیں بھی کسی کھاتے میں نہیں لینی ہم نے. آپ نے یہاں پہ 20 سال 30 سال کی محنت کے بعد ادارے کھڑے کیے ہیں, ان کو بھی اٹھا کے ہم نے باہر پھینک دینا ہے. خدارا ہماری طرف کوئی توجہ کریں. میں اپیل کرتا ہوں اپنے ارباب اختیار سے, پرائم منسٹر صاحب سے, سی ایم صاحبہ سے, فیلڈ مارشل صاحب سے, خدا کے لیے ہماری طرف توجہ کریں, ہمارے حالوں پہ کوئی رحم کریں. چیئرمین شمالی لاہور صنعت و تجارت بورڈ رمیز دیوان صاحب, پریزیڈنٹ دروگا والا انڈسٹری اونرز ایسوسی ایشن, ہمارے ساتھ بات کر رہے تھے. انہوں نے کہا کہ شمالی لاہور کی صنعت و تجارت کا مقدمہ ہر فورم پہ لڑیں گے, اور احتجاج کی اگر بات ہے تو یہ جتنا سخت ترین اور جتنا بڑا احتجاج بھی کرنا پڑا کریں گے, مگر شمالی لاہور کی صنعت و تجارت کے ساتھ ستیلی ماں جیسا سلوک نہیں ہونے دیں گے. عبدالحنان چودھری کو دیجیے اجازت, آپ سے ہوگی پھر ملاقات. اللہ نگہبان.